अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, दिस इज़ मोहम्मद ख़ान मेहदी विद इनसाइड रियलिटी। आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे जो पिछले टॉपिक है रशिया और यूक्रेन की जो वॉर है, पॉसिबल वॉर है, वो काफ़ी हद तक आगे बढ़ रही है, काफ़ी इंटेंसिफाई कर रहे हैं, रुकने का कोई नाम नहीं ले रहा। पूरी ग्लोबल लेवल पर इसकी सनसनी काफ़ी हद तक उरूज पर है कि रशिया की जानिब से और यूक्रेन दोनों की जानिब से गो की मसालिहत और टेबल टॉक्स की बात हो रहे हैं, मगर ग्राउंड रियलिटी पे जो इनसाइड रियलिटी में आपको बताने जा रहा हूँ वो काफ़ी पेचीदा हो चुका है कि पूरी दुनिया की नज़र, जो मरकज़ नज़र है वो अब ईस्टर्न यूरोप है, जहाँ पर नेटो फोर्सेस जोक दर जोक अपने ग्रुप्स के साथ अपने कंट्रीज़ की आर्म्स, एमनीशंस, मिज़िल्स, रॉकेट्स और दूसरे हैं बारूदी असलहों के साथ वो हर आए दिन गुजर रहे हैं। वो जा रहे हैं यूक्रेन की जानिब उस बॉर्डर पे जहाँ पर रशिया के साथ पॉसिबल वार होने जा रहे हैं। कहा जा रहा है इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स के मुताबिक, मेरे पास काफ़ी सोर्सेस है जिनके मुताबिक ये एक यहाँ होने वाला है कि थर्ड वर्ल्ड वार खुदा न ख्वास्ता यहाँ पर छिड़ जाती है तो दुनिया फिर से एक एटॉमिक वॉर है खुदा न ख्वास्ता उसके दलदल में आ सकते हैं, क्योंकि अब ये जो होने वाले जो वॉर है ये पत्थरों के दौर वाला वॉर नहीं, अब ये 21st सेंचुरी में जो वार होने जा रहे हैं वो बिल्कुल जो ग्लोबल जो इमेज है, जो जियो पॉलिटिकल जो सिचुएशन है उसका पांसा पलट सकते हैं। हम आपको इसके बारे में, चाइना ने बड़ा अनाउंस किया आज रशिया के फेवर में, ये तमाम तर हकाइक, और अमेरिका ने क्या बयान दिया है और नेटो के क्या ऐलानात है और जो रेस्ट ऑफ दी इम्पैक्ट्स क्या है उसको बताने से पहले हमारे ऑडियंस से गुजारिश है, हमारे न्यूली ऑडियंस आप हमारे पेज को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें और इसको शेयर कर लें ताकि आप आने वाले मुस्तनद खबरों और इनसाइड रियलिटी से आप बाखबर रह सकें। तो मैं आपको अभी फैक्ट्स की तरफ ले जाता हूँ। अब जो कल मैंने आपको आगाह किया था कि रूस की जानिब से जो बैलिस्टिक मिसाइल्स उन्होंने लॉन्च डिप्लॉय किया था यूक्रेनियन जो बॉर्डर पे, रशिया को ये फेयर था कि वहाँ पर नेटो अगर आते हैं उनकी सिक्योरिटी के लिए कंसर्न है कि उनकी इकॉनमी के लिए काफ़ी डिस्ट्रेस पैदा कर सकते हैं। नेटो जो कि रशिया के मुखालिफ रहा है, हर हवाले से वो काउंटर फोर्स के तौर पर रशिया के साथ इनका टक्कर चला आ रहा है और अभी रशिया को काफ़ी रिजर्वेशन रहा था। ये र्यूमर्स था कि वहाँ पर यूक्रेन नेटो में एज एन अलायंस जाने वाला था, तो रशिया ने वहाँ अपने ट्रूप्स को वहाँ पर डिप्लॉय किया और नेटो अलायंस को जब ये खबर मिली तो उन्होंने अपनी ट्रूप्स को जोक दर जोक यहाँ पर भेजना शुरू कर लिया है। वहाँ पर कनाडा, ब्रिटिश, अमेरिका, यूएस, पोलैंड, जर्मनी, इन तमाम ने यकसा तौर पर अपने आर्म्स, एमनीशन, जो सिक्योरिटी, जो आर्मर्स, व्हीकल्स, आर्टिलरी, मशीनरी, एरियल जो रिसोर्स थे उसको इक्विप करके अब रशिया यूक्रेन की तरफ वो बढ़ रहे हैं और ये बहुत ही भयानक सिचुएशन की तरफ जा रहे हैं। और चाइना ने आज ऐलान किया है, मेरे पास अल जज़ीरा का रिपोर्ट है, मैं आपको बताऊं तो चाइना ने आज एक अपना मौक़िफ़ अपनाया और उन्होंने खुले लफ्ज़ों में समझो कि रशिया के फेवर में उन्होंने बता दिया गो कि चाइना ने ये कंसर्न भी किया था, दोनों साइड को बता दिया था कि आप इस वार में ना पड़े, क्योंकि ये जो दौर है अभी जो चीज़ है उसको निगोसिएशन के ज़रिए ही हल करवा सकते हैं। मगर नेटो अलायंस की जो हैजमनी देखकर, जो एम्पेलिस पावर सोच की उनके जब अपने ऊपर आते हैं तो वो काफ़ी दूसरे ममालिक को प्रेशराइज़ करने की कोशिश करते हैं। तो चाइना ने भी आज खुलकर बोल दिया और उन्होंने वार्न के, अल जज़ीरा के रिपोर्ट के मुताबिक मेरे पास है, चाइना वांट्स यूएस और रशियन लेजिटिमेट सिक्योरिटी कंसर्न। चाइना ने रशिया की जो लेजिटिमेट, उनका कानूनी जो जवाब है सिक्योरिटी के हवाले से, अगर खुदा न ख्वास्ता वहाँ पर कोई नेटो आ जाते हैं या वो अलायंस बन जाते हैं उनकी नेटो के साथ, तो रशिया के लिए काफ़ी रिजर्वेशन है, उनके इकॉनमी के हवाले से, उनकी जियो पॉलिटिकल इश्यूज़ है, इस हवाले से वो किसी भी सूरत इन्वेट कर सकते हैं। और ये भी पॉसिबल है कि रशिया किसी भी वक्त वहाँ पर इन्वेट कर सकते हैं और वहाँ पर अपनी ऑक्यूपेशन का ऐलान भी कर सकते हैं, इसलिए काफ़ी हद तक फ़ज़ा गंभीर हो चुकी है। इसके अलावा जो मैं आपको बताऊं आगे, जो ईस्टर्न यूरोप में जो
کنٹریز سے جو یوکرین کے سرحد پر جو بارڈر پر جو کنٹریز آتے ہیں ان میں بھی ایکسیجنسی نافذ کر دی گئی ہے، اور امریکہ نے اپنے ایمبیسی سے کے تھرو اپنے جو سٹیزن سے جو ہائی پروفائل آفیشیل سے ان کو بتایا کیا دے مسٹ ایویکویٹ یوکرین ایدر بائی private flights or governmental flights at the earlier step. Otherwise, there would be an exigency. In case of war, the situation would be much devastating because all the big powers, all the hegemonic powers seems very brutal, and they are moving ahead with more lust and for the quest of materialistic terms. تو یہ چیزیں بہت ہی گمبھیر ہوا ہے. دنیا کو چاہیے اب اس میں جو ٹیبل ٹاکس کو اس کو ایک عملی جامہ پہنانے کے لیے کہ یو این کا کافی رول ہو سکتا ہے یہاں پر آ کر، مگر اب تک ناکام نظر آتے ہیں. اگر میں یو ایس نیوز کی بات کر لوں تو وہ کہتے ہیں رشیا ڈپلائز وار شپس ٹو بلیک سی ان ڈینجرس اسکلیشن اوور یوکرین. کل میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ رشیا نے بیلسٹک میزلز کی کھیپ بھیجے ہیں، وہاں پر ڈپلوائے کیا ہے. وہ وار ہیڈ، ایٹامک وار ہیڈ لینے کی صلاحیت رکھتے تھے. آج انہوں نے کیا کیا ہے، آج انہوں نے رشیا نے وار شپس وہاں پر سینڈ کر لی ہے. کتنے؟ انڈیپینڈنٹ کی رپورٹ میں آپ کو بتاؤں تو یہاں پر ہے کہ more than 20 Russian warships leave for exercise in the Black Sea amid rising Ukraine tensions. اب رشیا نے اپنے ڈرلز بڑھا دیے ہیں، کافی حد تک وہ وہاں پر ڈرل کر رہے ہیں، اور یہاں پر نیٹو فورسز ڈرل کر رہے ہیں. رشیا کے 1,00,000 ٹروپس آلریڈی وہاں پر تھے، اور رشیا نے ابھی اور ٹروپس بھیجے ہیں. اور بلیک سی کے وہاں پر گراؤنڈ پہ رشیا اپنی چیزوں کی پریکٹس کر رہے ہیں، ڈرل کر رہے ہیں، ایکسرسائز کر رہے ہیں. اور نیٹو الائنس میں ایک تھوڑی سی ایک کھلبلی اس لیے مچی ہے کہ وہاں پر جرمنی کے جو آرمی چیف ہے انہوں نے بھی نیٹو کو بتا دیا ہے کہ آپ زیادہ آگے پیش قدمی نہ کریں، کیونکہ کسی بھی وار کی صورت میں جرمنی کو بھی اور نیٹو الائنس کو بھی کافی نقصان پہنچ سکتے ہیں. کیونکہ رشیا کے ساتھ ٹاکرا لینے کا مطلب یہ ہے کہ رشیا از ناٹ اے اسمال اسٹیٹ، not a mini state, rather it has big power. اور امریکہ کے ساتھ جو اس کی جنگ آئی ہے، خواہ وہ کولڈ وار ہو، اس سے پہلے کا ایرا ہو، اس کے بعد والا ایرا ہو، کافی حد تک یہ اسکرمشز رہی ہے، دو آئیڈیالوجیز کی جنگ رہی ہے. اور اس جنگ کے زیر سایہ جو جتنے بھی الائنس بنے رشین اور امریکن بلاک میں، یہ تمام جو نیٹو الائنس میں وہ سارے امپیرلسٹ پاور ہیں، وہ اپنے کیپٹلسٹ سٹرکچر کو بچانا چاہتے ہیں. اس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے وہ دنیا کے کونے کونے میں جاتے ہیں اور جو لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ ہیں ان کو گراتے ہیں. اب یوکرین کے اوپر جو وہ آ کر رشیا کے لیے، رشیا کے جو اسٹان سے وہ کہتے ہیں کہ اس کو تھریٹ کرنا چاہتے ہیں. تو اس حوالے سے یہ چیزیں کافی ڈیولپمنٹ دیکھنے کو مل رہے ہیں. اگر میں آپ کو بتاؤں، فاکس نیوز کے یو ایس وانس چائنا آف گلوبل سیکورٹی رسک ڈیو ٹو رشین تھریٹ ان یوکرین. اب امریکہ نے بھی چائنا کے اعلان کو دیکھ کر اس کو تھریٹ کیا ہے، اس کو وارن کیا ہے، اگر آپ رشیا کی حمایت کریں گے تو یہ گلوبل سیکورٹی کے لیے ایک رسک پیدا ہو سکتے ہیں. اس کے ذمہ دار وہ چائنا کو بھی ٹھہرانا چاہتے ہیں. یاد رہے کہ یو ایس نے ولادیمیر پوٹن جو کہ رشین پریزیڈنٹ ہے اس کے لیے بھی ڈائر کانسیکوینسز کا وارن کیا ہے اور بتا دیا ہے کہ اگر وہ کوئی سٹیپ لیتے ہیں تو نہ صرف رشیا پہ کرپلنگ سینکشنز لگائیں گے بلکہ ولادیمیر پوٹن بھی اس کے زد میں آ سکتے ہیں. امریکہ uses her every step, utmost step to pressurize another country. تو میں آپ کو بتاؤں رشیا کے حوالے سے، اور تو رشین جو میڈیا ہے اسپوٹنک نیوز کے مطابق وہاں پر ان کی جو اتھارٹیز ہے، فورن منسٹر ہے، اس کا کہنا ہے کہ رشیا اپنی سولیڈریٹی اور ان کی جو سالمیت ہے اس کے لیے وہ کبھی بھی سمجھوتہ کرنے کے لیے تیار نہیں. رادر وہ ہر لحاظ سے، ہر محاذ پر مزید تقویت کے ساتھ آگے بڑھنے کا سوچ رہے ہیں اور وہ ٹروپس کو اپنی وائبرنٹ رکھا ہوا ہے. تو اس کے ساتھ ہی ایران نے بھی کل رشیا کے فیور میں انہوں نے اسٹیٹمنٹس دیا تھا. اب چائنا بھی آگے آ چکے ہیں. تو دیکھیں یہ ڈیولپمنٹ کافی ایک امپورٹنٹ ہے جیو پولیٹیکل امپیکٹس کے لیے. اس کے علاوہ جو گراؤنڈ صورتحال ہے، ٹاکس فی الحال کامیاب نظر نہیں آ رہے ہیں اور وار کا بھی اوبیس نظر آ رہا ہے. تو ہماری خواہش ہے کہ یہ
جلد سے جلد کوئی نیگوسیشن ہو، ٹیبل ٹاکس ہو اور یہ معاملات سدھر جائیں، اور یہی ہماری خواہش ہے. مگر جو ہیجمونک پاور سے جب اپنی ایگو پر آ جاتے ہیں، اپنی لسٹ پر آ جاتے ہیں، تو یہ لوگ ساری باؤنڈریز کو بلا دیتے ہیں اور پلانگ کر وہ ہیومینٹی کو میسیکر کرتے ہیں، وہ انویڈ کرتے ہیں، اور ورلڈ وار تک بھی وہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ ورلڈ وار 3 سے دنیا بچیں اور آگے ہمارے لیے ایک اچھا فیوچر ہو، جو کہ فی الحال نظر نہیں آتا. تو دس واز سم تھنگ فرام مائی سائڈ، اینڈ ونس اگین آئی ریکویسٹ آر نیو آڈینس جسٹ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر لے، چینل کو، اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں. تھینک یو فار واچنگ مائی چینل. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.